स्ट्रगल टीवी में खुश आमदेद। आज हम बात करेंगे कि किस तरह खैबर पख्तूनख्वा में वहाँ की तहरीक इंसाफ हुकूमत 34 पब्लिक यूनिवर्सिटियों को बेचने की तैयारी कर रही है और वो यूनिवर्सिटी उसात्ज़ा जो इस निजकारी के इस लूट मार के ख़िलाफ़ मुज़ाहमत कर रहे हैं उनको इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। सबसे पहले तो यूनिवर्सिटियों को अखराजात पूरे करने के लिए फ़ीसों में भारी इजाफे पर मजबूर किया जा रहा है और ये तमाम फ़ैसले महकमा वहाँ का जो महकमा हायर एजुकेशन है उसके ज़रिए किए जा रहे हैं और सारे इख्तियारात हुकूमत को उसके ज़रिए से मुंतकिल कर दिए गए हैं और जो असातिज़ा इसमें रुकावट बनने की कोशिश करते हैं उनको शदीद किस्म की सख्तियों का सामना करना पड़ता है। इस मकसद के तहत इब्तदाई तौर पर पेशावर यूनिवर्सिटी में तमाम शोबों के सरबराहान को ओहदों से हटाकर क़ायदो ज़वाबित की खिलाफ वर्जी करते हुए नए सरबराह मुकर्रर किए गए हैं। मजमूई तौर पर 17 शोबों के हेड्स यानी सरबराहान को तब्दील किया गया है। ओहदों से हटाए गए सरबराहान में एक बड़ी तादाद तरक्की पसंद सोच रखने वाले असातिज़ा की है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक तो बताया जा रहा है कि यूनिवर्सिटी के शोबों में सरबराहान की मुद्दत मुकम्मल हो गई थी, जिसके बाद इनकी मुद्दत में मज़ीद 3 साल की तोसी या इनकी जगह नई तैनातियाँ की जाना थी। शोबा सहाफ़त, बैनुल अक़वामी ताल्लुकात, केमिस्ट्री और लॉ कॉलेज समेत कई शोबों के सरबराहों को तब्दील तो कर दिया गया, ताहम वाइस चांसलर ने इनकी तब्दीली के लिए जो यूनिवर्सिटी के क़ायदो ज़वाबित थे उनको मद्देनज़र नहीं रखा। पेशावर यूनिवर्सिटी के शोबा सहाफ़त में इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट स्टडीज़ से एक रोज़ कबल ट्रांसफ़र होने वाली डॉक्टर महनाज मुजीब मुरव्वत को अगले ही रोज़ चेयरपर्सन बना दिया गया। डॉक्टर महनाज मुजीब मुरव्वत को हाल ही में बतौर एसोसिएट प्रोफेसर तरक्की दी गई थी। शोबा के सरबराह के तौर पर तकर्री के लिए ज़रूरी है कि HOD यानी शोबे का सरबराह या तो एसोसिएट प्रोफेसर हो या प्रोफेसर फुल प्रोफेसर हो। इस शोबे के हेड डॉक्टर फैजुल्ला जान शोबा सहाफ़त में सीनियर मोस्ट भी थे और फुल प्रोफेसर भी थे। इन्हें तरक्की पसंद असातिज़ा के इत्तेहाद का हिस्सा होने की सज़ा दी गई और दूसरे शोबे से हाल ही में तरक्की पाने वाली डॉक्टर महनाज को खिलाफ़े कायदा खिलाफ़े कानून चेयरपर्सन तैनात कर दिया गया। लॉ कॉलेज और शोबे केमिस्ट्री में दीगर शोबों की तरह यही तर्ज़ अमल अपनाया गया। ये इक़दाम PTI हुकूमत की जानिब से बनाई गई पॉलिसियों को नाफिज करने के लिए किए जा रहे हैं। तरक्की पसंद असातिज़ा तहरीक इंसाफ की जामियात को लेकर अपनाई जाने वाली पॉलिसियों की राह में रुकावट बन रहे हैं, इसलिए इन्हें रास्ते से हटाया जा रहा है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस सारे मंसूबे को वज़ीर हायर एजुकेशन की मां पर अमली जामा पहनाया जा रहा है। पख्तूनख्वा में कुल 34 यूनिवर्सिटियाँ जैसा कि हमने पहले बात की, जिनमें से 24 में मुस्तकिल वाइस चांसलर अभी तक तैनात नहीं किए जा सके और इस सूबे में 13 साल से ज़्यादा गुजर गए हैं कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत चल रही है। कायम मकाम वाइस चांसलर्स पर दबाव डालकर सूबाई हुकूमत अपनी मनपसंद पॉलिसियाँ नाफिज करने में मसरूफ़ है। हुकूमत की कोशिश है कि पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटियों की दाखिली खुद मुख्तारी को कम करके वजारत के ताबे लाया जाए और हुकूमती फंडिंग का सिलसिला ख़त्म करके फ़ीसों में बेतहाशा इजाफा करते हुए यूनिवर्सिटियों के अखराजात फ़ीसों में से पूरे करने की कोशिश की जाए। ये बिल्कुल एक न्यू लिबरल सोच है कि जिसकी जेब में पैसे हों वो पढ़ लें, जिसकी जेब में पैसे नहीं है वो ना पढ़ें। और आप ज़रा तहरीक इंसाफ की सारी क़यादत को देखें जो बात तब्दीली की करती है। इन सब के या तो तालीम के अपने कारोबार हैं या इनके बच्चे प्राइवेट स्कूलों में पढ़ते हैं और बाद में बाहर की यूनिवर्सिटियों में जाके पढ़ते हैं। इनको कोई फ़िक्र नहीं है कि पब्लिक यूनिवर्सिटियाँ जहाँ पर मेहनत कशों के बच्चे पढ़ते हैं, जहाँ पर सफ़ेद पोश तबके के बच्चे पढ़ते हैं, उनसे तालीम का सिलसिला खोया जा रहा है। इसी तरह बतदरीज यूनिवर्सिटियों को नाकाम और दिवालिया ज़ाहिर करके फ़रोख्त करने की राह को हमवार किया जा रहा है। जो PIA के साथ, रेलवे के साथ, स्टील मिल के साथ माजी में किया गया या अभी भी किया जा रहा है ताकि उनकी निजकारी की जा सके, वही कुछ तहरीक इंसाफ की हुकूमत पब्लिक यूनिवर्सिटियों के साथ कर रही है।
یونیورسٹی فیسوں میں پہلے ہی تقریباً 100% تک اضافہ ہو چکا ہے اور مزید اضافے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ اساتذہ کی نئی بھرتیوں پر مکمل پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ پہلے سے موجود سٹاف کے لیے الاؤنسز کم کر دیے گئے ہیں اور ترقیاں بھی روک دی گئی ہیں۔ نئی ترقیاں یونیورسٹی کی اپنی آمدن سے مشروط کر دی گئی ہیں، یعنی ہر وہ اقدام کیا جا رہا ہے جس پر آگے چلتے ہوئے یونیورسٹیاں ناکام ہوں اور انہیں اونے پونے داموں بیچنے میں حکومت کو آسانی ہو۔ حکومت کے اس منصوبے کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کے لیے سب سے اہم اقدام صوبائی اسمبلی سے یونیورسٹی ایکٹ کی منظوری ہے۔ یہ ایکٹ آئندہ چند روز میں نافذ ہو جائے گا۔ اس ایکٹ کے ذریعے پختونخوا کی جامعات میں سنڈیکیٹ کو حکومتی کنٹرول میں لے لیا جائے گا اور اساتذہ کے منتخب نمائندوں کو باہر کر دیا جائے گا۔ یونیورسٹیوں کے فیصلوں میں اساتذہ کی رائے کی کوئی اہمیت باقی نہیں رہے گی۔ سنڈیکیٹ تاریخی طور پر پبلک یونیورسٹیوں میں کسی حد تک اس بات کو یقینی بناتے تھے کہ فیصلہ سازی میں وہاں کے اساتذہ اور طلباء جب یونینز موجود تھیں ان کی آواز بھی شامل رہے۔ سنڈیکیٹ میں اس سے قبل تمام ڈینز، پروفیسرز، ایسوسیٹ پروفیسرز، اسسٹنٹ پروفیسرز اور لیکچررز کے ایک منتخب نمائندے سمیت رجسٹرار، خزانچی اور دیگر لوگ موجود ہوتے تھے۔ تاہم یونیورسٹی ایکٹ کے بعد 5 ڈین اور 3 اساتذہ کے منتخب ممبران کو نکال دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ رجسٹرار اور خزانچی کی تعیناتی بھی اب یونیورسٹی نہیں کر سکے گی، بلکہ یہ تعیناتیاں بھی یونیورسٹی کے باہر سے حکومت کرے گی۔ یوں مجموعی طور پر سنڈیکیٹ میں فیصلہ سازی کے اختیارات بھی صوبائی حکومت کو منتقل ہو جائیں گے۔ یونیورسٹیوں کو اپنے پاؤں پر کھڑا کرنے کے دعووں کے تحت اپنائی جانے والی ان نیو لبرل پالیسیوں کی وجہ سے بتدریج جامعات غربت کا شکار ہوں گی۔ اب یونیورسٹی ایکٹ کے نفاذ کے بعد پبلک سیکٹر جامعات میں بھی تعلیم پرائیویٹ جامعات کی طرح بہت مہنگی ہو جائے گی۔ ساتھ ہی حکومت کے رحم و کرم پر رکھ کر ان یونیورسٹیوں کی کارکردگی کو مزید خراب کر کے نجکاری کی راہ ہموار کی جائے گی۔ تحریک انصاف کی صوبائی حکومت غریب عوام سے اعلیٰ تعلیم کے لیے نئے امکانات پیدا کرنے کی بجائے پہلے سے موجود ذرائع بھی چھیننے کی راہ پر گامزن ہے۔ پبلک سیکٹر یونیورسٹی کی فنڈنگ روک کر پہلے ہی بحران در بحران پیدا کیے گئے ہیں۔ یونیورسٹیوں میں وائس چانسلر کی تقرریاں نہ کر کے انہیں ناکامی اور تباہی کے دہانے پر پہنچانے کی کوشش بھی پچھلے کچھ سالوں سے جاری ہے، اور جو بھی اس کے خلاف آواز اٹھاتا ہے اس کو ہٹا دیا جاتا ہے۔ اقربا پروری، بدعنوانی اس کے علاوہ ہے، اور سب سے اہم بات یہ کہ یہ ایک ایسی سیاسی جماعت کر رہی ہے جو خود کو پاکستان کے مظلوم لوگوں کی چیمپئن بنا کر پیش کرتی ہے، اور بدقسمتی دیکھیے کہ پاکستان کا نام نہاد مین سٹریم میڈیا اس پر بالکل خاموش بیٹھا ہوا ہے، کیونکہ انہیں بھی معلوم ہے کہ تحریک انصاف ہو، مسلم لیگ ہو، پاکستان پیپلز پارٹی ہو، اس جیسی دیگر مین سٹریم سیاسی جماعتیں، چاہے وہ مذہب کے نام پر سیاست کریں یا مذہب کے نام پر تھوڑی کم سیاست کریں، در حقیقت وہ ریاست کا ایک ایسا حصہ ہے جس کا حصہ مین سٹریم میڈیا بھی ہے۔ یہ کبھی ایک دوسرے پر حقیقی تنقید نہیں کرتے، یہ ایک دوسرے کو فائدے پہنچانے پر لگے ہوئے ہیں۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ تحریک انصاف کی تعلیم پر اس حملے کو روکا جائے، پورے ملک میں اس کے خلاف ایک تحریک چلائی جائے، اساتذہ بھی اس میں شامل ہوں اور طلباء بھی اس میں شامل ہوں۔ پوڈ کاسٹ میں ساتھ دینے کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔